मलाला यूसुफजई आई 1997 में جلوی تومی را رسیدون که زیادین یوسفزئی شیر خدای پاکین رمیدان اجور نیکس. زیادین یوسفزئی با دیانشون اشار می شیر بیره پیدا هوده. کون اسه شیر بیره پیدا هیته انتسان نام بار میناسه ملالا تای. ملالا یوسفزئی تعلیم علمی زمان می کون BBC ویبسایت را تعلیم مسئله را تانی دایری چونو شروع کرده اساس چونو لیگیتنا تعلیم حق گیان آواز قبول هو. ایشل ملالا یوسفزئی ارین چونو والد هی para از متنازع باچه کی کو اتان وقت 2009 تحریکی طالبان پاکستان لیگیتنا اسکول بم در دنگاشت ملالا के धमकी पौधियाँ اتن دوران में کون پاک فوج سواد में कार्रवाई की थी علاقاتی طالبان زور کم ही طالبان امیر फजलुल्लाह अफगानिस्तान पर डबू लिगटना स्कूल दोबारा खुला हो पर अक्टूबर 2012 में स्कूल पर बचूर तालिबान तालीम हक में जुला करू वाला मासूम मलाला तोसी दुशर तुबे के दित पर कुदरत ताज बशकीर मलाला यूसुफजई मरे हालिद में पिखोरा अस्पताल के नी कदेक दो बाद रान इलाज केर पेंडे भरनी अतुशी बरावार हिते मिजू सदर आसिफ अली जरदारिया हवाई एम्बुलेंसा जरिया द बर्मिंघम इंग्लैंड पर तली तात मलाला मल्क अलिजाबेथ अस्पताल में दाखिल किर तो से 4 शजू या वजह द इंग्लैंड पर बचू द मलाला के सू दुनिया नजर आशी ते नई नस्लें केर कम उम्र वाला रोल मॉडल पा आश मलाला यूसुफजई आजमा मिश पा रेन कबील बिरे आश ते मुडपा थी अन दुनिया में पाकिस्तान के शनाख्त दित लगे सोशल मीडिया रा असा जात के गलत रंग दित और आई गैर मुल्की ताकतें केर कार करेश ते इल्मा दुश्मनाना असा आवाज कम करू ये बार कोशिश कीर पर असर मुख्य तरीकी कामे गई दियर अदूस तारीकी तालिबान पाकिस्तान पीछती इन पा मनुष मलाला बशी पर आज मरुगे केर मा दियरां कोशिश करंद मुडुसो कौम के सोच करू पकार थू लगे मा पाकिस्तान वाकई अमन बाग चाक ध्यान ते माँ के मलाला सेवाल करू पकार को असा सेवाल छोरू पकार दियर मलाला नाम द अंग्रेजी में किताब पाचाप हो तसा नाम या मलाला थी این کتاب با متنازع تو مدوپا اندر باس واند امریکا صدر باراک اوباما سے ملاقات یونائٹڈ نیشن میں خطاب امنا نوبل انعام کیر یک تی ناکامی ما علاوه دیپا بار جلک ملالا زاد را باز کروگا وجه چاشند ملالا یوسفزئی امنا نوبل انعام تا نگرواک پر سوی دنیای تقریبا 25 ایوارड حاصل کید نوبل انعام کمیटी منند ارو ملالا مستقبل چال تو از دوباره گینجند این سال حقیقی کر آواز رد کروی کر ملالا یوسفزئی که تی ملکی تی غیر ملکی انعام کر مقرر ہے ملالا یوسفزئی که پاکستان امن کر اولو انعام دیت نیویارک ٹائم ملالا یوسفزئی را فیلم پا چاہت ملالا یوسفزئی पाकिस्तान फौजियान माती अपील की उनके फौजी जो मुहिफाजत करते मातानी स्कूल पर बजवा 2009 में मलाला मुलाकात खसूसी तौर द अमरीकी सफीर हालब्रूक से हुई अक्टूबर 2011 में दियरा मलाला यूसुफजई मुलाकात अमरीकी सफीर हालब्रूक से हो अक्टूबर 2011 में रिसीमंड تو ملالا के लुगुटरा अमन अवार्ड दित 2 माह बाद दिसंबर 2011 में मलाला यूसुफजई के यूथ पीस अवार्ड दित जनवरी 2012 में सेकेंडरी स्कूल और नाम मलाला नाम द था अक्टूबर 2012 में मलाला यूसुफजई के तमगा शुजाअत दित फाइनेंशियल टाइम आज के वुमेन ऑफ द ईयर 2013 मनु